बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं डेली व्यारा पाकिस्तान और मैं हूं आपका होस्ट शौकत मक्की और आप प्रोग्राम देख रहे हैं इजहार ख्याल। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं मुल्क के ऐवानों की, मुल्क की सियासी सूरत हाल की और मुल्क के जो हालात, करंट अफेयर के जो हालात होते हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। और हमारे साथ मौजूद होते हैं सीनियर तजज़िया निगार, सीनियर सहाफ़ी जाम अदर मुराद साहब। जाम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जाम साहब, सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि मुल्क में पेट्रोल और डीजल की कीमतों के इजाफे से आम आदमी पर क्या असर पड़ेगा, इसके बारे में आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले डेली प्यारा पाकिस्तान के प्रोग्राम इजहार ख्याल में तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बात दरअसल ये है कि हमारा मुल्क जी उसकी मुआशियत का ताल्लुक जी पेट्रोल और डीजल की फरावानी, जी उनकी कीमतों जी से होता है। जी तो अभी मौजूदा हुकूमत ने जी। 2-3 माह जो गुजरे हैं इसमें जी पेट्रोल और डीजल की कोई तकरीबन 50-60% कीमतों में इजाफा किया है, जी जी जिसकी वजह से मैं ये समझता हूँ जी कि ज़िंदगी के मामलात बहुत ही ज़्यादा जी मुश्किलात का शिकार हो गए हैं, जी क्योंकि पाकिस्तान की मुआशियत का ताल्लुक जी डीजल और पेट्रोल से होता है। जी डीजल हमारे मुल्क की काश्त और यहाँ जी जो फसलें होती हैं, जी और सबसे बड़ी बात यह है कि इस साल पूरे मुल्क में पानी का शदीद बहरान रहा है, जी जिसकी वजह से नहरें नहीं आई। जी किसानों को डीजल के ज़रिए जी ट्यूबवेल चलाकर पानी लगाना पड़ रहा है, जिसकी वजह से किसान भी मुश्किलात का शिकार जी। हैं। और मैं ये समझता हूँ जी कि इस साल जो किसान तबका है जी वो सरासर घाटे में है जी और फसलें अभी जो है नापैद हैं, जी बारिशें नहीं हो रही, जी जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा मुल्क को नुकसान हो रहा है। और पेट्रोल आम आदमी की ज़रूरत है, जी आम मोटरसाइकिल, आम कार, जी और सबसे ज़्यादा जो अहम मसला है वो मुल्की ट्रांसपोर्ट का है, जी क्योंकि हम दरामद और बरामद करते हैं चीज़ें, जी तो जिसकी वजह से जो माल कराची से लाहौर जिसका किराया 50,000 होता था, जी अब उसका 1 लाख हो गया है। जी तो आम सी बात है कि पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ने से जी महंगाई भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। जी मैं ये समझता हूँ कि जो चीज़ 50 की मिलती थी अब वो 150 की हो गई जी, है। तो इसका सही मतलब बात। जी, बिल्कुल सही। 150% महंगाई इस पेट्रोल और डीजल की कीमतों की वजह से बढ़ी है। महंगाई बम इसे करार दी जाए तो ये बेजा ना हो गया हाँ, बिल्कुल। अच्छा देखें, दूसरा सवाल आपसे ये है, ज़रूरियात ज़िंदगी और रोज़मर्रा अशिया की कीमतों में इजाफा गरीब की ज़िंदगी जो मुश्किल का शिकार है, बहुत ही मुश्किल में है, इसके बारे में आप हमें आगाह करें। देखें, हमारा मुल्क जी के 5% लोग अशरफियाँ हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है। जी 10% जी ऐसे सरकारी मुलाजमीन हैं जी। जिनकी बहुत अच्छी पे है, जी जिसे हम बेरोकरेसी कह सकते हैं। जी 15% बिजनेसमैन हैं। जी ये तो हो गए, तो ये मेरे ख्याल में 30% लोग। जी बाकी 70 जो 70% जी। लोग हैं उसमें से 35% जो हैं मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखते जी हैं, मिडिल क्लास जैसे कह सकते हैं। और जो 35% हैं जी वो इंतहाई गुर्बत की लकीर से भी नीचे ज़िंदगी गुजार जी, रहे हैं। सही बात। तो इस महंगाई ने आम गरीब आदमी को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार कर जी दिया। जी सही बात है।
اور سب سے زیادہ جو متاثر ہوا ہے جی وہ مزدور طبقہ ہے. جی مزدور کی مزدوری ابھی بھی وہی 600 جی 700 دیہڑی ہے، لیکن گھی 600 روپے کلو ہے. تو آپ یہ اندازہ لگائیں کہ اس وقت جو دیہڑی دار طبقہ ہے جی جی صحیح وہ بات. کن حالات میں زندگی گزار رہا ہوگا. ہاں اچھا دیکھیں، بجلی بھی مہنگی اور لوڈ شیڈنگ بھی 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے. کاروبار زندگی مفلوج ہو کے رہ گیا ہے، اور ملک کی ترقی کا، ملک کی معیشت کا پہیہ جام ہے، اور ہمارے حکمران جو ہیں خواب غفلت، خواب خرگوش اقدار کے مزے لے رہے ہیں. اس کے بارے میں آپ کہتے ہیں کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، آپ نے جی بہت ہی خوبصورت باتیں کی ہیں. جی صحیح بات ہے. اور اس مہنگائی کا، جی ملک کی معیشت کا، جی حکمرانوں کی عیاشیوں کا، جی آپ کے ان جو فکروں میں سمایا ہوا ہے جی وہ اصل کہانی ہے. جی صحیح بات. مسئلہ یہ رہا ہے کہ جو بھی حکومت آئی ہے جی ہمیشہ اس نے اپنی بیوروکریسی کے لیے، جی اسٹیبلشمنٹ کے لیے، جی اور اپنے اقتدار کے مزے لینے کے لیے، دولت لوٹنے کے لیے جی جو پالیسیاں بنائی ہیں، جی اسی وجہ سے پاکستان 70 سال ہونے کے باوجود جی ابھی بھی مشکلات کا شکار ہے، مشکلات کا شکار ہے. اچھا دیکھیں، IMF ہمارا ملک ابھی بھی جو ہے IMF کی خاطر جو ہے مہنگائی کر رہا ہے. IMF کی قرضہ ملنے سے، قرضے کی کھیپ ملنے سے کیا ملک کی معیشت ترقی کرے گی، یا ہمارا ملک وہی صورتحال پہ کھڑا رہے گا؟ ہمارے حکمران ابھی امیدیں لگائے بیٹھے IMF سے، اس کے بارے میں آپ کہیں؟ دیکھیے، سابقہ حکومت جب گئی ہے جی تو بہت سارا خزانے میں پیسہ تھا. جی تو نئے حکمران آئے، ان کی نئی پالیسیاں تھیں، جی نیا وین تھا، اسٹیبلشمنٹ، بیوروکریسی، جی ان کے اپنے مفادات تھے. تو انہوں نے سب سے زیادہ جو فوکس کیا وہ کہ یہ کیا کہ ہم ایک بار پھر IMF کے پاس چلے جائیں. جی یار خدا کا نام لے، اتنے قرضے لیے ہیں، جی ابھی آپ لوگوں کا ملک نہیں سو رہا، تو اور قرضہ لینے سے کون سی ملک میں ترقی آ جائے گی؟ جی میں تو یہ سمجھتا ہوں یہ جو IMF کے قرضے ہوتے ہیں یہ عیاشی کی بہانے ہوتے ہیں، جی اور ان قرضوں سے حکمرانوں کو کرپشن کرنے میں جی مشکلات نہیں آتی، پیسہ آ جاتا ہے. جی تو پھر ان کے اپنے تانے بانے ہوتے ہیں، جی اور ان کو بننے کے لیے جی انہوں نے یہ قرضہ لینا ہوتا ہے. جی جی تو صحیح. میں یہ سمجھتا ہوں قرضے لینے سے قومیں اور ملک ترقی نہیں کرتا، جی بلکہ ملک اور وطن اور قوم پسماندگی کا شکار ہو جاتی ہے، جی ذلت کا شکار ہو جاتی جی ہے، معاشیت کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے. جی صحیح بات، صحیح اصل بات. ترقی تو اس دن ہوگی جب ہم اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کی کوشش کریں گے. ہاں اچھا اور میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ جی ہاں عمران خان نے بہت اچھی کوشش کی تھی ملکی معیشت کو سہارا دینے کی، جی جی اس کی پالیسیاں بھی اچھی تھی، لیکن ہمارے مفاد پرست طبقہ نے جی اپنے مفادات کے لیے جی اور حکمرانوں نے جو آئے ہوئے ہیں جی انہوں نے ملک کو لوٹنے کے لیے، اپنی کرپشن جی چھپانے کے لیے، اپنی چوریاں چھپانے کے لیے جی اس ملک کا اقتدار کا مزہ لینے کے خواہش مند تھے. انہوں نے ملک کو 70 سال 75 سال پیچھے دھکیل دیا. ہاں تو ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. رام صاحب آپ کا شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ. جن لوگوں نے ہمارے چینل ڈیلی پیارا پاکستان کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ